अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद हसीब। अच्छा, ताउज़ और तस्मिया किसे कहते हैं? ताउज़ आउज़ बिल्लाह को कहते हैं और ताउज़ आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम को कहते हैं और तस्मिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, नमाज सुनाओ। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इसमुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا والحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات जी, आप तशहद सुनाओ। التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين अशहदु अन ला इलाहा। أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله बस आप स्टॉप करो।